सबसे पहले एक जरूरी वजाहत। ये मवाद सिर्फ तालीमी मकासद के लिए हैं। ये कोई लफ्ज ब लफ्ज बयानिया नहीं, बल्कि हम सादा उर्दू में बाबवार वजाहत पेश कर रहे हैं। वॉइस ओवर के लिए एआई टूल्स इस्तेमाल हुए हैं, तो हो सकता है तलफ्फुज में कुछ गलतियां हों। कभी कभी एआई मुसन्निफ की जिन्स भी गलत बता सकता है, जैसे मर्द को वो मोन्नस कह दे। लर्न विद हमजा याकूब में खुशामदीद। आज हम एक काफी अहम मौजू पर बात कर रहे हैं। गायत्री चक्रवर्ती स्पिवाक का लिखा हुआ पेश लफ्ज, जो उन्होंने ज़ाक दरीदा की मशहूर मगर मुश्किल किताब ऑफ ग्रामेटोलॉजी के तर्जमे के लिए लिखा है। जी बिल्कुल, और ये पेश लफ्ज खुद बहुत अहम है, क्योंकि जैसा आपने कहा किताब वाकई पेचीदा है। हाँ, और स्पिवाक शुरू में ही कहती हैं कि ये किताब समझना आसान नहीं। वो बताती हैं कि दरीदा का काम सिर्फ तर्जुमा या तनकीद नहीं है, ये तो सोचने का एक बिल्कुल अलग तरीका है, जिसे डीकंस्ट्रक्शन कहते हैं। सही, डीकंस्ट्रक्शन। और वो ये भी वाजे करती हैं कि दरीदा ने कैसे जबान और खास तौर पर लिखाई के बारे में जो पुराने ख्यालात थे उन्हें चैलेंज किया। मतलब वो जो सोच थी कि बोलना ज्यादा अहम है लिखाई से। हाँ, लोगोसेंट्रिज्म वाली बात। बिल्कुल, दरीदा ने इसे उलट दिया। उनकी नजदीक तो लिखाई यानी राइटिंग माना बनाने का बुनियादी जरिया है जी, और यही डीकंस्ट्रक्शन का एक मरकजी नुक्ता है। मगरबी फलसफे में जो मौजूदगी यानी प्रेजेंस को बहुत अहमियत दी गई है और लोगोसेंट्रिज्म को, दरीदा उन्हीं तसव्वुरात की बुनियादों पर सवाल उठाते हैं। अच्छा। और स्पिवैक पेश लफ्ज के हवाले से दरीदा की बात समझाती हैं। दरीदा कहते हैं कि पेश लफ्ज बज़ाहिर किताब को मुतारिफ करवाता है, उसे दोहराता है, लेकिन वो खुद भी मतन का हिस्सा है, एक लामुतनाई खेल का हिस्सा। मतलब कोई फिक्स्ड शुरू या आखिर नहीं। बिल्कुल, कोई हतमी आगाज या इख्तिताम नहीं, मतन बस चलता रहता है। ये तो खुद में एक डीकंस्ट्रक्शन वाली बात लग रही है। अच्छा, इसी सिलसिले में स्पिवाक एक और दिलचस्प, शायद थोड़ा अजीब तसव्वुर का जिक्र करती हैं, सूरैचर यानी राइटिंग अंडर इरेजर। ये क्या चीज है? हाँ, ये दरीदा की एक खास टेक्निक है, सूरैचर। इसका मतलब है कि आप एक लफ्ज लिखें, फिर उस पर एक लकीर खींच दें, जैसे उसे काट रहे हो, लेकिन आप लफ्ज को मिटाते नहीं, लकीर और लफ्ज दोनों को वहीं रहने देते हैं। अच्छा, क्यों? ये दिखाने के लिए कि जुबान एक ही वक्त में जरूरी भी है। हमें बात करने के लिए अल्फाज चाहिए ना, और नाकाफी भी। वो लफ्ज पूरी तरह मायने अदा नहीं कर पाता, तो लकीर बताती है कि ये लफ्ज ठीक नहीं, पर उसे वहां रखना बताता है कि उसके बगैर गुजारा भी नहीं। वाह, मतलब जुबान की जरूरत भी और इसकी हद भी एक साथ दिखा दी। बिल्कुल, और यहीं से एक और अहम तस्वुर जुड़ता है, वो है ट्रेस का, निशान का। ट्रेस? जी, दरीदा के मुताबिक कोई भी असल, कोई बुनियाद, ओरिजिन खालिस हालत में कभी मौजूद ही नहीं थी। हर चीज, हर लफ्ज अपने अंदर किसी दूसरी चीज का, जो वहां मौजूद नहीं है, एक निशान लिए हुए है। यानी मौजूदगी की अदम मौजूदगी। बिल्कुल, एब्सेंस ऑफ अ प्रेजेंस। मायना हमेशा दूसरे मानी से फर्क की वजह से बनता है और हमेशा किसी गैर हाजिर चीज का हवाला देता है। ये तो बड़ी गहरी बात है। अच्छा, तो दरीदा इन ख्यालात तक कैसे पहुंचे? जाहिर है उन्होंने दूसरे मुफक्किरीन से भी तो कुछ लिया होगा। स्पिवाक ने कुछ बताया? जी हाँ, बिल्कुल। स्पिवाक बताती हैं कि कई मुफक्किरीन का असर है, जैसे नीची। उनसे दरीदा ने हकीकत और मानी की जो मरवजा कदरें हैं, उन पर शक करना सीखा और फलसफे को एक तरह की बयानबाजी यानी रिटोरिक के तौर पर देखना। फिर फ्रॉइड का असर है। लाशोर को समझने के लिए दरीदा लिखाई का इस्तिआरा इस्तेमाल करते हैं, और ट्रेस का तसव्वुर, नफ्सियात में भी उसका किरदार, और यहीं से डिफरेंस का आइडिया भी आता है। डिफरेंस? हाँ, ये फर्क वाला? हाँ, फर्क और अल्तवा दोनों का मिला जुला मफहूम, यानी माना फर्क से पैदा होता है और हमेशा मुलतवी होता रहता है, कभी मुकम्मल नहीं होता। सही। और फिर हाइडेगर हैं। उनसे वजूद का सवाल और माबाद अत-तबियात की डिस्ट्रक्शन यानी उसकी साख्त को तोड़ने का ख्याल लिया। अगरचे दरीदा हाइडेगर की मौजूदगी की तलाश पर तनकीद भी करते हैं। तो मतलब वो उनके काम से फायदा भी उठा रहे हैं और साथ साथ उस पर सवाल भी उठा रहे हैं। जी, यही डीकंस्ट्रक्शन का अंदाज है। अच्छा, इस जमाने में साख्तियात, स्ट्रक्चरलिज्म का भी काफी चर्चा था, लीवी स्ट्रॉस वगैरह। इस पर दरीदा का क्या मौकफ था? साख्तियात तो मुनज़्ज़म ढांचे, स्ट्रक्चर्स तलाश करता था ना?
हाँ, साख्तियात के मकसद यही था कि इंसानी सरगर्मियों के पीछे जो बुनियादी मुस्तहकम ढांचे हैं उन्हें दरियाफ्त किया जाए। लेकिन दरीदा खास तौर पर लेवी स्ट्रॉस का हवाला देकर कहते हैं कि ये एक इंजीनियरिंग की नामुमकिन ख्वाहिश है। इंजीनियरिंग की ख्वाहिश मतलब एक मुकम्मल, बंद, मुस्तहकम निजाम बनाने की कोशिश जो हकीकत में मुमकिन ही नहीं। दरीदा के नजदीक सारा इल्म, सारी समझ एक तरह का ब्रिकोलाज है। ब्रिकोलाज? वो क्या होता है? यानी आप पहले से जो औजार, जो तसव्वुरात मौजूद हैं, उन्हीं से काम चलाते हैं। कोई बिल्कुल नया बाहर से निजाम नहीं लाते। एक तरह से जुगाड़ कह लें। हाँ, अच्छा, यानी मौजूदा चीजों से ही काम चलाना। बिल्कुल। और इसीलिए दरीदा साख्तियात की बुनियाद, यानी वो जो मुखालिफ जोड़े होते हैं ना, बाइनरी ऑपोजिशंस, जी जी जैसे तकरीर बमुकाबला तहरीर, फितरत बमुकाबला सकाफत, जी जी उन्हीं को डीकंस्ट्रक्ट करते हैं। वो दिखाते हैं कि इन जोड़ों में हमेशा एक को दूसरे पर फौकियत दी गई है और ये ताल्लुक इतना सीधा या मुस्तहकम नहीं है। तो गोया हम हमेशा सिस्टम के अंदर रहकर ही उसे समझने या बदलने की कोशिश करते हैं, मुकम्मल तौर पर बाहर निकलना मुमकिन नहीं। इस सारी बहस के बाद स्पिवाक द पेश लफ्ज कारी को क्या कहता है आखिर में? बुनियादी तौर पर तो स्पिवाक कारी को ज़हनी तौर पर तैयार कर रही हैं। वो कह रही हैं कि देखो, ये किताब आसान नहीं है, इसके मुश्किल नजरियात का सामना करने के लिए तैयार हो जाओ। ये पेश लफ्ज एक तरह से दरीदा के डीकंस्ट्रक्शन के सफर का दरवाजा है, जहां हर लफ्ज, हर तसव्वुर पर दोबारा गौर करने की जरूरत महसूस होगी। ये हमें सोचने पर मजबूर करता है कि जुबान और तहरीर कैसे हमारे मानी बनाने के अमल को, हमारी सोच को तश्कील देते हैं। बहुत शुक्रिया, ये वाकई एक जबरदस्त गुफ्तगू रही। स्पिवाक का पेश लफ्ज हमें दरीदा को समझने की एक राह तो दिखाता है, लेकिन ये सवाल भी छोड़ जाता है कि अगर मानिए हमेशा, जैसा दरीदा कहते हैं, टलता रहता है, मुलतवी होता रहता है, तो क्या हम कभी किसी मतन की कोई हतमी तशरीह तक पहुंच भी सकते हैं? ये एक सवाल है जिस पर सोचा जा सकता है। तो आज हम बात कर रहे हैं ज़ाक दरीदा की किताब ऑफ ग्रामेटोलॉजी पर, खास तौर पर इसके बिल्कुल शुरू के हिस्से की। जी, और दरीदा दीबाचे में ही मतलब एक तरह से बता देते हैं कि ये कोई आसान पढ़ाई नहीं होने वाली। हाँ, वो कहते हैं कि ये किताब कोई सीधी साधी दलील नहीं, बल्कि जो हम जुबान और माने के बारे में सोचते आए हैं ना सदियों से, इसमें एक रुकावट डालने की कोशिश है। बिल्कुल। और फिर पहला हिस्सा आता है, हर्फ से पहले तहरीर, राइटिंग बिफोर द लेटर। अच्छा। और यहाँ वो फौरन इस ख्याल को चैलेंज करते हैं जो बहुत गहरा है मगरबी फलसफे में, कि भाई बोलना यानी स्पीच वो असल चीज है, वो बुनियादी है, और लिखना वो बस बात की चीज है। हाँ, कि लिखना, राइटिंग, वो सानवी है, बस बोली हुई बात को रिकॉर्ड करने का एक तरीका। ओह, तो ये है वो पहला बड़ा ख्याल जो वो सामने लाते हैं कि लिखना सिर्फ बोली हुई बात को उतारना नहीं है। जी बिल्कुल, यही उनका मरकजी नुक्ता है। वो कहते हैं कि तहरीर सिर्फ रिकॉर्डिंग का आला नहीं है, बल्कि तश्कील देती है। ये तो वाकई बड़ी इनकलाबी बात लग रही है। फिर पहला बाब है किताब का खात्मा और तहरीर का आगाज, द एंड ऑफ द बुक एंड द बिगिनिंग ऑफ राइटिंग। उसमें क्या है? तो उसमें वो इसी बात को आगे बढ़ाते। दरीदा कहते हैं कि ये जो किताब का तसव्वुर है ना, यानी एक मुकम्मल बंद किस्म का इल्म, हाँ, कि बस ये किताब पढ़ ली तो सब आ गया। वो कहते हैं ये तसव्वुर अब अपनी हद को पहुंच गया है। तो फिर इसकी जगह क्या? इसकी जगह वो कहते हैं कि तहरीर को देखो एक खुले, हमेशा बदलते हुए अमल के तौर पर, एक ऐसा प्रोसेस जो पहले से तयशुदा माने या असल यानी ओरिजिन के ख्याल को ही मुंतशिर कर देता है। तो ये वही बात हुई ना जो मगरिब में चलती आ रही थी कि आवाज, बोलना वो सोच और हकीकत के ज्यादा करीब है, जिसे आपने लोगोसेंट्रिज्म कहा था। बिल्कुल वही, लोगोसेंट्रिज्म, यानी लोगोस कलाम, अकल, दलील को मरकज मानना और आवाज को उसका सबसे करीबी इजहार समझना। और इसी वजह से तहरीर हमेशा दूसरे नंबर पर रही। जी, बस एक अक्स, एक साया या ज्यादा से ज्यादा एक टेक्निकल मददगार। अरस्तु की मिसाल है ना कि बोले गए अल्फाज जहन के तजुर्बात की अलामत हैं और लिखे गए अल्फाज बोली हुई। यानी आवाज का ताल्लुक जहन से बराह रास्त है और तहरीर का नहीं। हाँ, यही रिवायती सोच थी। लेकिन एक मिनट, जब दरीदा तहरीर कहते हैं तो क्या वो सिर्फ हरूफ लिखने की बात कर रहे हैं?
الف بے پہ؟ نہیں، یہ بہت اہم نقطہ ہے. دریدا کے ہاں تحریر کا مطلب بہت وسیع ہے. اچھا، کیسا وسیع؟ یوں سمجھیں کہ ہر قسم کا نشان، کوئی بھی انسکرپشن، وہ لفظی ہو یا غیر لفظی. غیر لفظی جیسے سنیما کی تصویریں، موسیقی کے نوٹس، رقص کی حرکتیں، آرکیٹیکچر، یہاں تک کہ بائیولوجی میں جیسے ڈی این اے میں معلومات کا جو نظام ہے اسے بھی وہ پروگرام یعنی ایک قسم کی تحریر کہتے ہیں. اوہ واو، یعنی یہ گرام یا نشان انسان سے بھی پہلے کا ہے؟ ان کے مطابق ہاں، یہ زیادہ بنیادی ہے. اسی لیے وہ فونیٹک رائٹنگ یعنی آواز پر مبنی تحریر جیسے ہمارے حروف تہجی ہیں، اس کی مرکزیت کو چیلنج کرتے ہیں. حالانکہ ہم تو اسی کو اصل لکھائی سمجھتے ہیں. جی، لیکن وہ یاد دلاتے ہیں کہ دیکھیں، ریاضی جیسی سائنس کب سے مکمل طور پر صرف بولی جانے والی زبان پر انحصار کرتی ہے. اس کے تو اپنے نشانات ہیں. صحیح بات ہے. اور آج کل کی ٹیکنالوجی جیسے سائبرنیٹکس وغیرہ، وہ تو صوتی تحریر کی حدود سے بہت آگے ہے. وہاں کوڈز ہیں، سگنلز ہیں. اور وہ اس خیال کو بھی رد کرتے ہیں کہ پہلے معنی یا تصور سگنیفائڈ ذہن میں ہوتا ہے اور پھر ہم اس کے لیے لفظ یا نشان سگنیفائر لاتے ہیں. جی بالکل. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو فرق ہے نا سگنیفائر اور سگنیفائڈ کا، اور یہ نشان یعنی سائن کا پورا تصور، یہ اصل میں مغربی فلسفے اور تھیولوجی یعنی الہیات سے آیا ہے. جہاں معنی کو ایک خالص پہلے سے موجود چیز سمجھا جاتا تھا. ہاں، ایک حاضر مستحکم سچائی. دریدا دکھاتے ہیں کہ نہیں، معنی کبھی بھی اکیلا خالص حالت میں نہیں ہوتا. وہ ہمیشہ دوسرے نشانات کے فرق اور تعلق سے پیدا ہوتا ہے، ایک جال میں، ایک نیٹ ورک میں. تو کوئی بھی نشان خود سے معنی نہیں رکھتا؟ نہیں، وہ اپنا معنی دوسرے نشانات سے مختلف ہو کر پاتا ہے. اسی لیے معنی کبھی فائنل نہیں ہوتا، کبھی سٹیبل نہیں ہوتا، ہمیشہ بدلتا رہتا ہے. تو پھر وہ کتاب کا خاتمہ والی بات کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ نہیں کہ کتابیں چھپنا بند ہو جائیں گی. کتاب یہاں ایک استعارہ ہے، ایک ایسے علمی نظام کا جو خود کو مکمل، بند اور حتمی سمجھتا ہے. اچھا، ایک کلوزڈ سسٹم. جی، دریدا کے مطابق یہی کتاب کا تصور لوگو سینٹرزم کو سہارا دیتا ہے. اس کے مقابلے میں وہ متن یعنی ٹیکسٹ کا تصور لاتے ہیں. ٹیکسٹ؟ ہاں، جو ایک کھلا جال ہے جس کی کوئی واضح حد نہیں، کوئی مرکز نہیں، جو ہمیشہ دوسرے متون سے جڑا ہوا ہے. تو کتاب کے تصور کا خاتمہ اصل میں اس بند سوچ کا خاتمہ ہے اور ایک کھلے لامنتہائی متن کے امکان کا آغاز. تو یہ جو شروع کا حصہ ہے، دیباچہ اور پہلا باب، یہ ایک طرح سے بنیاد رکھ رہا ہے آگے کی بحث کے لیے؟ بالکل، یہ ہمیں اس نئے فکری میدان کے لیے تیار کرتا ہے. دریدا صرف تحریر کا کوئی نیا نظریہ نہیں دے رہے، وہ ہمارے سوچنے کے پورے انداز کو بدلنے کی بات کر رہے ہیں. ایک بڑی تبدیلی، ایک ٹرانسفارمیشن. تقریر کے اختیار پر سوال اٹھا کر، مصنف کے ارادے کو چیلنج کر کے، کتاب کی حتمیت کو ختم کر کے، وہ گویا راستہ صاف کر رہے ہیں اس چیز کے لیے جسے وہ ڈی کنسٹرکشن کہتے ہیں. جی، ڈی کنسٹرکشن یا رد تشکیل. اور یہ سمجھنا اہم ہے کہ اس کا مطلب معنی کو تباہ کرنا نہیں ہے، بلکہ یہ دکھانا ہے کہ معنی کبھی بھی ٹھہرا ہوا، مستحکم، سٹیبل نہیں ہوتا. یہ ہمیشہ حرکت میں ہے، ہمیشہ ان زبان کی اور کلچر کی ساختوں، ان سٹرکچر سے بنتا بگڑتا رہتا ہے جن پر ہمارا پورا کنٹرول نہیں ہوتا. تو آگے پھر دریدا ہمیں اسی علاقے میں مزید گہرائی میں لے جائیں گے، جہاں تحریر کوئی بات کی چیز نہیں بلکہ بنیاد ہے، اوریجن ہے. جی بالکل. اور جاتے جاتے ایک سوال سوچنے کے لیے چھوڑ جاتے ہیں کہ اگر تحریر واقعی اتنی بنیادی ہے، اتنی پھیلی ہوئی ہے، تو پھر ان تمام علمی شعبوں، اداروں، سماجی ڈھانچوں کا کیا بنے گا جو صدیوں سے بولی ہوئی بات، دلیل اور واضح مستحکم معنی کے تصور پر کھڑے ہیں. یہ واقعی گہرا سوال ہے. آج ہم ژاک دریدا کے ایک بہت اہم کام آف گرامیٹولوجی کے دوسرے باب پر بات کر رہے ہیں. جی، لسانیات اور گرامیٹولوجی. بالکل. تو اس باب میں دریدا جدید لسانیات، خاص طور پر فرڈینینڈ دی ساسر کے نظریات کا گہرائی سے جائزہ لیتے ہیں. ہاں، اور وہ یہ دکھاتے ہیں کہ کیسے یہ پورا شعبہ
یعنی لسانیات تحریر کو تقریر کے مقابلے میں کم تر سمجھتا آیا ہے، ایک طرح سے ثانوی حیثیت دیتا ہے۔ صحیح۔ اور دریدا اسی روایتی درجہ بندی کو چیلنج کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بھئی لسانیات نے تو معنی کیسے بنتے ہیں، اس میں تحریر کے بنیادی کردار کو بالکل ہی نظر انداز کر دیا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے، جیسا آپ نے کہا، کہ ساسیور نے زبان کو نشانیوں کا نظام تو کہا، جی ہاں، سسٹم آف سائنس، لیکن پھر بھی وہ اسی پرانے خیال پر قائم رہے کہ اصل زبان تو بولی جانے والی ہی ہے، یعنی تقریر، اور تحریر تو بس اس کی ایک نمائندگی ہے، ایک نقل۔ اور اسی جھکاؤ کو دریدا نے فونوسینٹرزم کہا ہے۔ ہاں بالکل، یہ عقیدہ کہ آواز یعنی تقریر لکھی ہوئی چیز یعنی رسم الخط سے زیادہ خالص ہے، زیادہ مستند ہے۔ اور یہیں سے دریدا اس پورے تعصب کی جڑیں کھودنا شروع کرتے ہیں۔ جی، وہ نشاندہی کرتے ہیں کہ ساسیور نے تو تحریر کو زبان کے اندرونی نظام سے باقاعدہ طور پر نکال ہی دیا تھا۔ اچھا؟ ہاں، ساسیور کے لیے لسانیات کا جو اصل موضوع تھا وہ صرف بولا جانے والا لفظ تھا۔ وہ بہت صاف کہتے ہیں کہ صرف بول چال کی شکلیں ہی لسانیات کا اصل مطالعہ ہیں۔ تو تحریر کو وہ ایک بیرونی چیز سمجھتے تھے، جیسے تقریر کا کوئی عکس ہو یا کوئی تصویر، زبان کا اپنا لازمی حصہ نہیں مانتے تھے۔ گویا زبان کے نظام سے باہر کی کوئی شے، یعنی صرف نقل، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ یہ تو واقعی ایک محدود نظریہ لگتا ہے۔ جی، اور بات صرف غیر متعلق ہونے کی نہیں ہے۔ دریدا بتاتے ہیں کہ ساسیور تو تحریر کو ایک قسم کا خطرہ بھی سمجھتے تھے۔ خطرہ؟ کس طرح کا خطرہ؟ جیسے یہ زبان کو خراب کر سکتی ہے، اسے آلودہ کر سکتی ہے۔ وہ تحریر کے اثر کو منفی نظر سے دیکھتے ہیں، اسے ایک غلطی کہتے ہیں، یہاں تک کہ بیماری کی طرح یعنی پیتھولوجیکل قرار دیتے ہیں۔ یہ تو کافی سخت انداز ہیں۔ بالکل، وہ سمجھتے تھے کہ تحریر کا جو اثر بڑھ رہا ہے وہ اصل زبان یعنی تقریر پر ایک طرح کا غاصبانہ قبضہ ہے، یوزرپیشن۔ یعنی تحریری شکل جو صرف ایک تصویر ہے وہ اصل چیز کی جگہ لے رہی ہے؟ جی ہاں، ساسیور نے تو یہاں تک کہا کہ تحریر زبان کا لباس نہیں بلکہ بھیس ہے، ڈسگائز۔ بھیس؟ گویا کوئی دھوکہ جو اصل حقیقت یعنی تقریر کو چھپا رہا ہے۔ یہ تو تحریر کے بارے میں بہت ہی منفی رویہ ہے۔ یقیناً، لیکن یہیں پر دریدا ایک بہت دلچسپ نقطہ سامنے لاتے ہیں۔ وہ دکھاتے ہیں کہ ساسیور خود اپنے ہی دلائل میں الجھے ہوئے ہیں، ان میں تضادات ہیں۔ کیسے تضادات؟ مثال کے طور پر جب ساسیور زبان کی ساخت سمجھانے لگتے ہیں، یعنی اس کے عناصر کا آپس میں تعلق، تو وہ اکثر تحریر کی مثالیں استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، یہ تو صدم ظریفی ہے۔ اور اس سے بھی اہم بات یہ ہے کہ ساسیور کا جو اپنا مرکزی نظریہ ہے نا، کہ زبان کی اصل چیز اس کی آوازیں نہیں بلکہ ان آوازوں کے بیچ کا فرق ہے، اختلافات کا نظام ہے۔ جی ہاں، یہ تو ان کا بنیادی نقطہ تھا۔ تو یہ نظریہ تو خود ان کی صوتی مرکزیت کی جڑ کاٹ دیتا ہے، جب وہ کہتے ہیں کہ زبان میں صرف اختلافات ہوتے ہیں، مثبت اصطلاحات نہیں۔ تو یہ اصول تو تحریر پر بھی اتنا ہی لاگو ہوتا ہے جتنا تقریر پر۔ صحیح کہا۔ اس سے تو آواز کی یعنی صوتی مادے کی اہمیت خود بخود کم ہو جاتی ہے۔ تو گویا ساسیور کی اپنی تھیوری ہی تقریر کو مرکز بنانے کے خلاف جا رہی تھی، چاہے وہ خود اس نتیجے پر نہ پہنچے ہوں۔ بالکل، اور اسی تضاد کو بنیاد بنا کر دریدا اپنا وہ مشہور تصور پیش کرتے ہیں، اولین تحریر یا آرچ رائٹنگ۔ آرچ رائٹنگ، یہ کیا ہے؟ یہ عام لکھائی تو نہیں؟ نہیں، یہ عام معنوں میں لکھائی نہیں ہے، یہ ایک زیادہ وسیع، زیادہ بنیادی تصور ہے۔ دریدا کہتے ہیں کہ یہ اولین تحریر اصل میں تقریر سے بھی پہلے آتی ہے۔ تقریر سے پہلے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ وہ بنیادی فرق ہے جسے دریدا ڈفرنس کہتے ہیں، یعنی معنی جو کبھی مکمل طور پر حاضر نہیں ہوتا، ہمیشہ تھوڑا مختلف ہوتا رہتا ہے، اور نشان یا ٹریس یعنی ہر تصور میں اس چیز کا عکس جو وہ نہیں ہے، یہی چیزیں مل کر معنی کو ممکن بناتی ہیں۔ اچھا، چاہے وہ نشان آواز کی شکل میں ہوں یا کاغذ پر لکیروں کی۔ یہ اولین تحریر صرف کسی چیز کی نمائندگی نہیں کرتی، یہ معنی کے وجود کی بنیادی شرط ہے۔ یعنی معنی بننے کے لیے یہ اولین تحریر ضروری ہے؟ جی ہاں، دریدا تو یہاں تک کہتے ہیں کہ سائنس اور تاریخ جیسے تصورات بھی تحریر کے اسی بنیادی امکان پر قائم ہیں۔ تحریر صرف سائنس کا ایک موضوع نہیں بلکہ خود علمیت یعنی ایپسٹیمی کی شرط اول ہے۔ تو اس باب کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ یہ دریدا کا پہلا بڑا راستس حملہ ہے۔
साख्तियाती लिसानियात की बुनियादों पर? जी, सास्यूर के मफरूजों पर सवाल उठाकर वो जुबान और मानी के मुताले की जड़ों को हिला रहे हैं। और वो हमें मजबूर करते हैं कि हम तहरीर को महज तकरीर का साया न समझें, बल्कि इसे एक खुद मुख्तार निजाम माने जिसकी अपनी मंतिक है, अपनी ताकत है। बिल्कुल, और यही वो तब्दीली है जो ग्रामेटोलॉजी यानी इल्म तहरीर के लिए रास्ता खोलती है कि वो एक अलग इल्मी शोबे के तौर पर सामने आ सके। तो ये तज्जिया सिर्फ लिसानियात तक महदूद नहीं रहा फिर? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये दरअसल मगरबी फलसफे में सदियों से चले आ रहे मौजूदगी के तसव्वुर और लोगोस मरकजियत पर भी सवाल उठाता है। लोगोस मरकजियत यानी तकरीर और हाजिर मानी को मरकज समझने का रुझान? जी हाँ, ये तज्जिया हमें समझाता है कि अगर हम तहरीर के तसव्वुर को संजीदगी से लें तो हमारे इल्म, हमारी तारीख और हकीकत के बारे में सोचने के अंदाज में कितनी बुनियादी तब्दीली आ सकती है। यकीनन ये बहुत गहरी बातें हैं, तो आज के लिए ये सोचने का नुक्ता छोड़ जाते हैं सामीन के लिए। अगर तहरीर यानी अव्वलीन तहरीर वाकई तकरीर से पहले आती है, तो इसका हमारी जुबान, हमारी सोच और दुनिया को समझने के तरीकों पर क्या गहरा असर पड़ता होगा। और ये ख्याल असल और नकल के हमारे रिवायती तसव्वुरात को कैसे उलट-पुलट कर रख देता है। बिल्कुल, इस पर जरूर गौर कीजिएगा। तो आज हम जाक दरीडा की किताब ऑफ ग्रामेटोलॉजी के एक बहुत अहम बाब पर बात कर रहे हैं, बाब 3, ग्रामेटोलॉजी बतौर एक मुस्बत साइंस। बुनियादी सवाल यूं समझें, यह है कि क्या ग्रामेटोलॉजी यानी तहरीर का बाकायदा मुतालिया, क्या ये लिसानियात या बायोलॉजी की तरह एक जिसे कहते हैं मुस्बत साइंस हो सकती है? मतलब क्या ये मौजूई हकायक, कवानीन वगैरह दरियाफ्त कर सकती है जैसे फिजिक्स करती है? जी बिल्कुल। और इस सवाल की गहराई को समझने के लिए डेरिडा वो क्लॉड लेवी स्ट्रॉस का काम का हवाला देते हैं। लेवी स्ट्रॉस माहिर बशरियात थे, आप जानते ही होंगे। उन्होंने इंसानी सकाफत, खास तौर पर असातीर और समाजी ढांचों पर साइंसी तरीकों का इतलाक करने की बड़ी कोशिश की। वो चाहते थे कि सकाफत में जो बुनियादी आफाकी साख्ते हैं वो मिल जाएं। हाँ, लेकिन यहीं पर एक दिलचस्प मोड़ आता है ना। दरीडा ये दिखाते हैं कि लेवी स्ट्रॉस जैसे मुफक्किर भी, जिन्होंने इतनी कोशिश की कि मौजूई रहें, वो भी सदियों पुराने मगरबी तासबात में फंसे हुए थे। खास तौर पर यह ख्याल कि तहरीर जो है वो तकरीर से ज्यादा फितरी है, ज्यादा बुनियादी है। और ये सिर्फ कोई एकेडमिक नुक्ता नहीं है, ये तो वो बुनियाद है जिस पर मगरबी फिक्र का बड़ा हिस्सा खड़ा है। हाँ, आपने बिल्कुल सही पकड़ा। दरीडा का बुनियादी इस्तेदलाल ही यही है कि यही गहरे अक्सर गैर महसूस मफरूज है, खासतौर पर ये लोगोसेंट्रिज्म यानी तकरीर को मरकज मानना। यही चीजें ग्रामेटोलॉजी को एक वाकई आजाद खुदमुख्तार साइंस बनने से रोकती हैं। वो कहती हैं कि अगर ग्रामेटोलॉजी को एक, आप कह लें, मुस्तनद शोबे के तौर पर कायम करना है, तो हमें पहले खुद साइंसी इल्म की बुनियादों पर सवाल उठाना होगा, खास तौर पर इंसानी उलूम में। ये सिर्फ तहरीर की तारीख का मामला नहीं, बल्कि ये कि हम इल्म बनाते कैसे हैं, उसे जायज कैसे ठहराते हैं। अच्छा, तो मतलब ये सिर्फ तारीख लिखने से आगे की बात है। दरीदा तो सीधा तकरीर की इस मरकजी हैसियत को ही चैलेंज कर रहे हैं। वो ये भी बताते हैं कि 17वीं और 18वीं सदी में भी जब आलमगीर जबान या तहरीर के निज़ाम बनाने की कोशिशें हुईं, जैसे लाइबनीज का वो मशहूर मंसूबा था जिसमें चीनी रस्मुल खत को एक गैर सौती मॉडल के तौर पर देखा गया, वो कोशिशें भी आखिरकार इसी तकरीर मरकजियत वाले फ्रेमवर्क में फंस गईं। ये हैरान कुन नहीं कि ये तासुब इतना गहरा है? बिल्कुल, और ये सिर्फ चीनी तासुब तक महदूद नहीं था। दरीदा एक और चीज का जिक्र करती हैं, हायरोग्लिफिस्ट तासुब। मिसाल के तौर पर फादर किरचर जैसे लोग थे, उन्होंने मिस्री हायरोग्लिफ्स की पुरस्रारियत पर इतना ज्यादा जोर दिया, इसे इतना सूफियाना बना दिया कि उनकी साइंसी रम्ज कशाई यानी डिसाइफरिंग में ही रुकावट पैदा हो गई। इन कदीम तहरीरों को तकरीर के मुकाबले में कमतर या अजीब या बिल्कुल ही अलग थलग और पुरस्रार समझा गया। ये नहीं देखा कि ये भी एक पेचीदा निजाम है। तो फिर दरीडा ये कह रहे हैं कि आजकल जो तहरीर की तारीखें लिखी जा रही हैं, वो भी कुछ ऐसे ही पुराने जालों में फंसी हुई हैं। क्या वो अब भी तहरीर को सिर्फ तकरीर का एक औजान समझती हैं, या वो फितरत बमुकाबला इदारा जैसे सादा,
شاید گمراہ کن تضادات پر انحصار کرتی ہیں؟ ہاں، دریڈا کی تنقید بالکل یہی ہے۔ وہ دلیل دیتی ہیں کہ گرامیٹولوجی کو صرف انسان کی سائنس نہیں بننا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ خود انسان کے تصور پر سوال اٹھاتی ہے جو خود مغربی فکر کی پیداوار ہے۔ وہ آندرے لیروا گوہان کا حوالہ دیتی ہیں۔ لیروا گوہان تحریر یا گرام کو زندگی، ٹیکنالوجی، میموری کی ایک بہت وسیع تاریخ کے تناظر میں دیکھتے ہیں۔ یہ نظریہ انسان اور غیر انسان کے بیچ کی روایتی تقسیم کو چیلنج کرتا ہے، اور یہ اس خطی سوچ پر بھی تنقید ہے، یعنی یہ مان لینا کہ صوتی تحریر ہی ترقی کی معراج ہے، اور یہ سوچ تحریر کی جو دوسری پیچیدہ شکلیں ہیں ان کے امکانات کو دبا دیتی ہے۔ صحیح، مطلب ایک لکیری ترقی کا نظریہ۔ اور یہ خیال کہ کوئی بھی تحریری نظام وہ مکمل طور پر صوتی یعنی فونیٹک ہوتا ہے، دیریڈا کے نزدیک یہ بھی ایک وہم ہے۔ وہ واضح کرتے ہیں کہ تمام تحریری نظاموں میں صوتی اور غیر صوتی عناصر کا امتزاج ہوتا ہے، جیسے وہ ریبیس کا اصول ہے، جہاں ایک تصویر صرف چیز کی نہیں بلکہ ایک آواز کی بھی نمائندگی کرنے لگتی ہے۔ یہ تو کافی پیچیدہ نظام لگتا ہے پھر۔ بالکل، اور یہی پیچیدگی دکھاتی ہے کہ تحریر صرف تقریر کی ریکارڈنگ یا نقل نہیں ہے، یہ ایک خود مختار نظام ہے، بلکہ ایک وسیع تر نظام کا حصہ ہے۔ اس کا تعلق طاقت سے ہے، قانون سے، معیشت، ٹیکنالوجی، یہاں تک کہ مذہب سے بھی ہے۔ ڈیریڈا اسی بنیادی پہلے سے موجود امکان کو آرکی رائٹنگ یا نشان ٹریس کہتی ہیں۔ یہ آرکی رائٹنگ کوئی پرانی تحریر نہیں، بلکہ وہ بنیادی ساخت ہے جو معنی کو ممکن بناتی ہے، تقریر اور تحریر دونوں سے بھی پہلے۔ یہ تصور کسی سادہ فطری آغاز کے افسانے کو ختم کر دیتا ہے۔ تو اگر ہم مجموعی طور پر دیکھیں، یہ باب مغربی فکر پر دریدا کی تنقید کو واقعی بہت گہرا کرتا ہے۔ یہ صرف پرانے مفکرین کی بات نہیں، بلکہ یہ دکھاتا ہے کہ آج کے مفکر بھی کیسے ان پرانی فکری عادتوں میں پھنسے رہ جاتے ہیں۔ تقریر کو اولویت دینا، تحریر کو بس ایک آلہ سمجھنا، یہ نکات واقعی سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ یقیناً، اور اسی لیے دریدا سائنس کے مروجہ تصور پر، خاص طور پر انسانی اور سماجی علوم میں نظر ثانی کا مطالبہ کرتی ہیں۔ وہ واضح کرتی ہیں کہ گرامیٹولوجی ایک نئے اور اہم علمی شعبے کے طور پر تبھی ابھر سکتی ہے جب ہم فکر کی ان وراثتی ساختوں کو سمجھیں اور انہیں ڈی کنسٹرکٹ کریں، یعنی ان کی بنیادوں کو کھول کر ان کا تجزیہ کریں، جو تحریر کو ہمیشہ سے حاشیے پر رکھتی آئی ہیں۔ اور یہ ڈی کنسٹرکشن یہ کوئی منفی عمل نہیں بلکہ گہری تفہیم کا عمل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آگے جو ابواب آئیں گے ان میں دریدا شاید ان پوشیدہ درجہ بندیوں کو اور زیادہ بے نقاب کریں گے، اور ہمیں زبان، معنی اور ثقافت کی ایک زیادہ بنیاد پرست، زیادہ چیلنجنگ تفہیم کی طرف لے جائیں گے۔ بالکل، اور آخر میں ایک نقطہ جو شاید سننے والوں کے غور کے لیے چھوڑا جا سکتا ہے، کیا علم کی بنیادوں پر اس طرح سوال اٹھانا جیسا کہ دریڈا کر رہی ہیں، کیا یہ خود اس بات کی طرف اشارہ نہیں کرتا کہ مثبت یا معروضی علم کا جو تصور ہے وہ بذات خود ایک ایسی ثقافتی اور تاریخی ساخت ہے جسے سمجھنے اور شاید ڈی کنسٹرکٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے جو دریڈا کے کام سے ابھرتا ہے۔ خوش آمدید۔ آج ہم ژاک دریڈا کی اہم کتاب آف گرامیٹولوجی کے دوسرے حصے پر بات چیت کر رہے ہیں۔ جی، یہ حصہ فطرت، ثقافت، تحریر کے عنوان سے شروع ہوتا ہے، اور اس کا تعارف ہے روسو کے دور کا تعارف، تو ظاہر ہے فوکس ژان ژاک روسو پر ہے۔ بالکل۔ دریدا یہاں روسو کی تحریروں کو بنیاد بنا کر مغربی فلسفے کی ایک پرانی بحث کو چھیڑتے ہیں۔ کون سی بحث؟ یہ فطرت بمقابلہ ثقافت والی؟ جی، اور خاص طور پر یہ کہ تحریر یعنی لکھائی کو اس میں کہاں رکھا گیا ہے، اکثر ایک مصنوعی چیز کے طور پر، جیسے وہ کوئی باہر سے آئی ہوئی چیز ہو جو اصل قدرتی انسانی اظہار کو آپ کہہ لیں خراب کرتی ہو۔ ہاں، یہی روایتی خیال رہا ہے، اور دریدا اسی کو کھول رہے ہیں۔ یہ کافی گہری باتیں ہیں مگر کوشش کرتے ہیں سمجھنے کی۔ ٹھیک ہے، تو پہلا باب ہے خط کا تشدد، لیوی اسٹراس سے روسو تک۔ یہاں لیوی اسٹراس کہاں سے آ گئے؟ اچھا سوال ہے۔ دریدا یہاں مشہور ماہر بشریات کلود لیوی اسٹراس کے خیالات کو روسو سے جوڑتے ہیں۔ کیسے جوڑتے ہیں؟ وہ دکھاتے ہیں کہ
دونوں مفکرین اپنے اپنے طریقے سے تحریر کے تصور سے مطلب اس کے کردار سے کچھ پریشان نظر آتے ہیں۔ پریشان کس لحاظ سے؟ جیسے تحریر کوئی ایسی قوت ہے جو شاید فطری حالت کو، اصلیت کو متاثر کرتی ہے یا بگاڑ دیتی ہے۔ اچھا، تو وہی بات کہ تحریر کوئی بیرونی خلل ڈالنے والی چیز ہے۔ جی ہاں، اور دریدا اسی نقطے کو چیلنج کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مغربی فکر میں، جس میں روسو اور لیوی اسٹراس بھی شامل ہیں، تحریر کو غلط طور پر دیکھا گیا ہے۔ غلط طور پر کیسے؟ مطلب اسے ایک خطرناک یا آپ کہہ لیں ثانوی چیز سمجھا گیا جو فطری نظام کو خراب کرتی ہے۔ یہ وہ تعصب ہے جسے دریدا لوگو مرکزیت کہتے ہیں، یعنی تحریر پر فوقیت دینا۔ فونو مرکزیت بھی، آواز کو اہمیت دینا۔ بالکل، گویا بولی جانے والی زبان زیادہ حقیقی یا فطری ہو۔ دریدا کہتے ہیں کہ یہ بنیادی طور پر ایک غلط فہمی ہے۔ غلط فہمی؟ لیکن تحریر تو آتی ہی تحریر کے بعد ہے نا، تاریخی طور پر۔ ہاں، جسے ہم عام طور پر لکھائی سمجھتے ہیں، یعنی حروف تہجی، وہ تو بعد میں آتی ہے، مگر دریدا ایک وسیع تر معنی میں تحریر کی بات کرتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ آرکی تحریر؟ جی، آرکی تحریر۔ ان کے نزدیک یہ زبان کی ساخت میں پہلے سے موجود ہے، مطلب فرق پیدا کرنے کا نظام، نشانات کا کھیل، وہ خالی جگہیں جو معنی کو ممکن بناتی ہیں۔ اچھا، یہ سب تقریر سے بھی پہلے ہے، زبان کے وجود کے لیے ضروری ہے۔ تو دریدا کا کہنا ہے کہ جسے ہم فطری زبان سمجھتے ہیں، وہ پہلے ہی اس تحریر کی منطق پر چل رہی ہے۔ تو پھر تشدد والی بات کیا ہوئی؟ خط کا تشدد؟ تشدد یہ ہے کہ جب ہم اس بنیادی حقیقت کو نظر انداز کر کے لکھائی یعنی حروف تہجی کو ایک بیرونی خطرہ سمجھتے ہیں، یہ تحریر کو اس کی اصل جگہ سے ہٹا کر ایک جھوٹی کمتر حیثیت دینا ہے۔ سمجھ آئی۔ اور لیوی اسٹراس کی وہ نمبیکوارا قبیلے والی کہانی، تحریر کا سبق، اس کا کیا تعلق ہے؟ وہ کہانی ایک بہترین مثال بن جاتی ہے۔ لیوی اسٹراس بتاتے ہیں کہ کیسے قبیلے کے سردار نے لکھنا سیکھے بغیر صرف نشان بنا کر اسے طاقت اور درجہ بندی کے لیے استعمال کیا۔ ہاں، میں نے پڑھی ہے وہ۔ لیوی اسٹراس کے لیے تو یہ تحریر کے منفی پہلو کو دکھاتا ہے۔ جی، وہ اسے طاقت، استحصال اور عدم مساوات سے جوڑتے ہیں، لیکن دریدا ایک قدم آگے جاتے ہیں۔ وہ کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ اصل تشدد صرف حروف والی تحریر کے آنے سے نہیں شروع ہوا، وہ تو زبان کی بنیادی ساخت میں پہلے سے موجود ہے۔ نام دینا، فرق کرنا، درجہ بندی کرنا، یعنی آرکے تحریر کا عمل؟ بالکل۔ وہ نشاندہی کرتے ہیں کہ نمبیکاوارا میں ذاتی ناموں کے استعمال پر پابندی تھی۔ یہ خود ظاہر کرتا ہے کہ نشان اور نام کا نظام اور اس سے جڑی طاقت پہلے سے موجود تھی۔ واہ، یہ تو بہت دلچسپ نکتہ ہے۔ جی، یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ زبان اور طاقت کا رشتہ کتنا گہرا ہے۔ تو یہ پہلا باب، یہ بہت اہم ہے۔ یہ صرف روسو یا لیوی اسٹراس پر نہیں، بلکہ یہ دکھاتا ہے کہ مغربی فکر میں تحریر کو لے کر ایک گہرا شک پایا جاتا ہے۔ بالکل، اور دریدا پزے کرتے ہیں کہ یہ شک صرف علمی نہیں، یہ نظریاتی ہے۔ اس نے اثر ڈالا ہے کہ ہم انسانی فطرت، علم اور رابطے کو کیسے سمجھتے ہیں۔ تو خط کے تشدد کا ذکر کر کے دریدا ہمیں دکھانا چاہتے ہیں کہ تحریر کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے۔ جی، اسے یہ خطرہ سمجھا گیا، بجائے اس کے کہ اسے معنی پیدا کرنے والی ایک بنیادی چیز سمجھا جاتا۔ اسے باہر کا حملہ آور سمجھا گیا، جبکہ وہ تو گھر کے اندر ہی تھی۔ اور یہ تو ابھی شروعات ہے، آگے دریدا روسو کی تحریروں کا مزید تجزیہ کریں گے۔ جی، تاکہ وہ مزید تضادات سامنے لا سکیں اور یہ دکھا سکیں کہ تحریر ثانوی نہیں بلکہ مرکزی ہے۔ یہ صرف بولی ہوئی زبان کی نقل نہیں، بلکہ شاید زبان کے ممکن ہونے کی شرط ہے۔ بالکل، اور آخر میں ایک سوال جو شاید سننے والوں کے ذہن میں بھی آئے، جی، کہ اگر تحریر یعنی یہ فرق اور نشان کا نظام زبان اور ثقافت کی بنیاد میں ہی شامل ہے، تو کیا واقعی کوئی ایسا معاشرہ ہو سکتا ہے جو تحریر کے بغیر ہو؟ کیا یہ ممکن بھی تھا کبھی، یا یہ صرف ایک رومانوی خیال ہے؟ شاید یہی وہ سوال ہے جس پر دریدا ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ آج ہم ژاک دریدا کی مشہور کتاب آف گرامیٹولوجی کے حصہ دوم کے ایک بہت ہی اہم باب پر بات کر رہے ہیں۔ باب کا عنوان ہے وہ خطرناک اضافہ۔ جی، اس میں دریدا ژان ژاک روسو کی تحریروں کو دیکھتے ہیں، خاص طور پر زبان،
تحریر اور انسانی فطرت پر ان کے جو خیالات تھے ان کا گہرائی سے جائزہ لیتے ہیں۔ جی ہاں، اور اصل جو بات ہے نا وہ روسوں کے ایک خاص لفظ سپلیمنٹ پر مرکوز ہے۔ سپلیمنٹ، اچھا، تو اردو میں ہم اسے اضافہ کہیں گے یا متبادل؟ بالکل، دونوں کہہ سکتے ہیں، اضافہ یا متبادل۔ روسوں کے خیال میں تو تقریر کا بس ایک سپلیمنٹ ہے، یعنی کوئی ثانوی سی چیز اضافی۔ ہاں، ایک ایکسٹرا چیز جو بس اس وقت کام آتی ہے جب تقریر میں کوئی کمی رہ جائے، جیسے یادداشت ساتھ نہ دے رہی ہو۔ صحیح۔ روسوں کے لیے تقریر اصل ہے، فطری ہے، براہ راست ہے، اور تحریر وہ تو بس اس کی ایک نقل ہے، ایک نمائندگی۔ لیکن یہیں سے دریدہ ایک بہت دلچسپ نقطہ اٹھاتے ہیں جو سننے میں تھوڑا تضاد لگتا ہے نا؟ جی، کہ اگر تحریر صرف تب ضروری ہے جب تقریر آپ کہہ لیں کمزور ہو یا موجود نہ ہو، تو اس کا مطلب تو یہ نکلا کہ تقریر خود ہی پہلے سے نامکمل تھی۔ بالکل بالکل، یہی بات، یہی تو دریدہ کے پورے تجزیے کی بنیاد ہے۔ اچھا، یہ جو سپلیمنٹ ہے نا جسے ہم ثانوی سمجھ رہے تھے، وہ اصل میں اسی اصل یعنی تقریر کی اندرونی کمزوری یا اس کے نامکمل پن کو دکھا رہا ہے۔ اوہ، یہی دریدہ کا جو طریقہ ہے نا ڈی کنسٹرکشن، اس کی ایک بہترین مثال ہے۔ کیسے؟ مطلب وہ کیسے کام کرتا ہے یہاں پر؟ وہ ایسے کہ متن کے اندر جو چھپے ہوئے تضادات ہوتے ہیں نا ان کو سامنے لا کر دکھاتے ہیں کہ کیسے کوئی نظام اپنے ہی بنائے ہوئے معنی یا درجہ بندی کو خود ہی کمزور کر دیتا ہے۔ یہاں یہ سپلیمنٹ کا تصور روسوں کے پورے فکری نظام کی بنیادیں ہلا دیتا ہے۔ تو یہ خطرناک کیوں ہے؟ اس اضافے میں ایسا کیا خطرہ ہے؟ آئیے ذرا اس کو کھولتے ہیں۔ دیکھیے، دریدہ یہ واضح کرتے ہیں کہ لفظ سپلیمنٹ کے نا بے وقت دو مطلب چل رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، پہلا مطلب تو سیدھا سا ہے، کسی موجودہ چیز میں کچھ اور جوڑ دینا، اسے مکمل کرنا، جیسے فن ہے، وہ فطرت کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے، یہ موجودگی کو بڑھاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تو سمجھ میں آیا۔ اور دوسرا معنی آپ نے کہا وہ زیادہ گہرا ہے۔ جی، دوسرا معنی ہے کسی چیز کی جگہ لے لینا، کسی خالی جگہ کو بھرنا، کسی غیر موجودگی کا متبادل بن جانا۔ جیسے تقریر کی غیر موجودگی میں اس کی جگہ لیتی ہے۔ بالکل، تو یہ صرف اضافہ نہیں رہا، اب یہ ایک متبادل ہے جو اشارہ کر رہا ہے کہ اصل چیز میں پہلے سے کوئی کمی تھی، کوئی خلا تھا۔ اس کی کوئی مثال دیں گے؟ ہاں، جیسے میں نے پہلے کہا، اگر آپ کو دھوپ سے بچنے کے لیے چشمے کی ضرورت ہے جو ایک سپلیمنٹ ہے، تو یہ ضرورت کیا دکھا رہی ہے؟ کہ سورج کی روشنی میرے آنکھوں کے لیے شاید بہت تیز ہے، کافی نہیں۔ صحیح، تو چشمہ صرف ایک اضافہ نہیں، وہ اصل یعنی روشنی کی ایک حد یا کمی کو بھی ظاہر کر رہا ہے۔ یہ تو بہت ہی دلچسپ بات ہے، لیکن روسو تو تحریر کو اصل سے دور لے جانے والی چیز سمجھتے تھے، ایک نمائندگی جو اصل موجودگی کا صرف بھرم دیتی ہے۔ پھر وہ خود اسے کیسے استعمال کرتے تھے؟ ان کی اپنی زندگی میں یہ تضاد نظر آتا ہے؟ جی ہاں، یہی تو اصل بات ہے۔ روسو تحریر کو خطرناک تو سمجھتے تھے، لیکن اپنی زندگی میں اس کا خوب استعمال بھی کرتے تھے۔ کب؟ کیسے؟ خاص طور پر تب جب انہیں لگتا تھا کہ آمنے سامنے بات کرتے ہوئے وہ اپنی بات، یا جسے وہ کہتے ہیں میری اصل قدر، وہ ٹھیک سے سمجھا نہیں پا رہے۔ اچھا، تو گویا تحریر ان کے لیے تقریر کی جو ناکامی تھی اس کی تلافی کا ذریعہ بن گئی۔ وہ لکھ کر وہ موجودگی یا وہ اثر پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے جو انہیں بولنے میں نہیں مل رہا تھا۔ اور روسو نے اپنی کتاب کنفیشنز میں ایک اور ذاتی تجربے کو بھی خطرناک سپلیمنٹ کہا تھا، خود لذتی یعنی میسٹربیشن کو۔ اس کی کیا وجہ بتاتے ہیں وہ؟ ہاں، وہ اسے کہتے تھے کہ یہ فطرت کو دھوکہ دینے والا عمل ہے، کیونکہ یہ تخیل کے ذریعے کام کرتا ہے، ایک غیر موجود محبوب کی موجودگی کا احساس دلاتا ہے۔ تو دریدہ کے نزدیک یہ بھی تحریر جیسے ہی ہے؟ بالکل، دریدہ کہتے ہیں یہ بھی ویسے ہی کام کرتا ہے۔ یہ ایک متبادل ہے، ایک سپلیمنٹ جو اصل یعنی جسمانی قربت یا موجودگی اس کی جگہ لے لیتا ہے، اسے ایک محفوظ فاصلے پر رکھتا ہے، اور شاید قابو پانے کا احساس بھی دیتا ہے۔ جی، قابو پانے کا احساس۔ یہ ایک طرف تو خواہش کو تسکین دیتا ہے اور دوسری طرف براہ راست تجربے کے خطرے سے بھی بچاتا ہے۔ روسوں کے لیے وہ خطرہ بہت حقیقی تھا، وہ اسے زندگی اور موت کا معاملہ سمجھتے تھے۔ تو اس طرح تو پھر سپلیمنٹس یا متبادلات کی ایک لامتناہی زنجیر سی بن جاتی ہے۔ بالکل، جیسے روسوں کی زندگی میں مثال تھی، ماں کی کمی کو ماما یعنی میدام دے وارنس نے پورا کیا، جو خود ایک متبادل تھی، پھر ان کی جگہ تھیریس نے لے لی۔
तो हर रिश्ता पिछले की कमी पूरी करने वाला एक सप्लीमेंट बन गया। में है दरीदा का वो मशहूर जुमला है ना, मतन से बाहर कुछ नहीं है। जी हाँ, देयर इज नथिंग आउटसाइड द टेक्स्ट। उसका मतलब भी यही है कि हकीकत तक हमारी जो रसाई है वो हमेशा इन सप्लीमेंट्स, इन निशानात, उस तहरीर के जरिए ही होती है। जिसे हम असल समझते हैं वो तो हमेशा पहले ही से इस जंजीर का हिस्सा होता है। ये बाप तो वाकई दरीदा के सबसे अहम कामों में से एक लगता है, क्योंकि ये आगाज, पाकीजगी और दर्जाबंदी के जो हमारी रिवायती तस्वुरात है ना मगरिब में, जी, उन सबको जड़ से चैलेंज कर देता है। सिर्फ जबान के हवाले से नहीं, बल्कि सोच के तमाम निजामों में। बिल्कुल। ये दिखाकर कि कैसे ये सप्लीमेंट का तस्वुर खुद रूसों की तकरीर बमुकाबला तहरीर वाले नजरिए को अंदर से कमजोर कर देता है, दरीदा तहरीर को सिर्फ एक मसनूई चीज या बिगाड़ नहीं समझते, बल्कि उसे एक बुनियादी हैसियत देते हैं। जी हाँ, एक बुनियादी और नागुज़ीर हैसियत। ये तहरीर की अहमियत और इसके काम करने के तरीके को समझने का एक बिल्कुल नया रास्ता खोलता है। इससे हमें उन सदियों पुराने ख्यालात पर सवाल उठाने का मौका मिलता है कि जी तहरीर तो फितरी है, खालिस है, अव्वलीन है, और तहरीर सानवी है, मसनूई है, बिगाड़ने वाली है। दरीदा के मुताबिक तो जिसे भी हम आगाज या असल समझते हैं वो पहले से ही पेचीदा होता है, उसमें मिलावट होती है, वो नामुकम्मल होता है। सही। और दरीदा आगे के अब्वाब में रूसों के मतन में मौजूद उन्हीं तजादात और अंदरूनी कमजोरियों को मजीद गहराई में जाकर देखेंगे, जिससे जबान, मौजूदगी और माने के बारे में हमारी समझ और भी वाज़ेह होगी। और जाते जाते सामईन के लिए एक सवाल छोड़ जाते हैं सोचने को। अगर हर चीज, हर तजर्बा, हर रिश्ता एक सप्लीमेंट है जो किसी समझी जाने वाली असल की कमी को पूरा कर रहा है, तो क्या कोई खत्मी, कोई खालिस असल कभी था भी, या हम हमेशा से ही उन मुतबादिलात की लामहदूद जंजीर में ही कैद रहे हैं? आज की गुफ्तगू जाक दरीदा की किताब ऑफ ग्रामेटोलॉजी के एक काफी अहम हिस्से पर है। जी, खास तौर पर हम हिस्सा दोम के तीसरे बाब के पहले सेक्शन को देख रहे हैं। इसमें दरीदा ने रूसों के मजमून का जायजा लिया है। बिल्कुल। ऐसे ऑन द ओरिजिन ऑफ लैंग्वेजेस। ये मजमून शायद रूसों के दूसरे कामों जितना मशहूर ना हो, लेकिन है बहुत अहम। और दरीदा सिर्फ ये नहीं देख रहे कि मजमून में लिखा क्या है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं। दरीदा की दिलचस्पी उसकी साख्त में भी है, मतलब ये मजमून कैसे बना है और रूसों के पूरे फिलॉसफी में इसकी जगह कहाँ बनती है। अच्छा। वो देखते हैं कि रूसों कैसे जबान को इंसानी जज्बात, मौसीकी और फिर समाज की तरक्की, इन सब चीजों से जोड़ते हैं। यानी रूसों का ख्याल था कि जबान तो असल में जज्बे से निकली थी, फितरत से। जी हाँ, बुनियादी ख्याल यही है कि वो खालिस थी, जज्बे से भरी हुई थी, लेकिन फिर वक्त के साथ, खास तौर पर लिखने पढ़ने यानी तहरीर की वजह से इसमें एक तरह का बिगाड़ आ गया, खराब हो गई। हाँ, खराब हो गई। लेकिन यहीं से दरीदा अपना बुनियादी सवाल पूछते हैं। क्या सवाल? वो पूछते हैं कि क्या वाकई कोई ऐसी खुलिस इब्तिदा थी भी? क्या ये मुमकिन है, या जिसे हम इब्तिदा समझ रहे हैं वो खुद शुरू से ही तहरीर जैसी या फर्क जैसी साख्तों में जकड़ी हुई थी? ये तो वाकई गहरी बात है। अच्छा, इसको समझाने के लिए दरीदा एक खास लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, तकम्मुला, सप्लीमेंट जिसको कहते हैं। जी, तकम्मुला। ये बड़ा मरकजी तस्वर है उनके यहाँ। इसका क्या मतलब है? देखिए, तकम्मुला कोई ऐसी चीज है जो बज़ाहिर तो किसी बुनियादी चीज में बस इजाफा करती है, या शायद उसकी कोई कमी पूरी करती है। जैसे कहा जाता है कि तहरीर जो है वो तकरीर का तकम्मुला है, वो तकरीर के गैर मौजूदगी में उसकी कमी पूरी करती है। ठीक है। या जैसे सकाफत को फितरत का तकम्मुला समझा जाता है, लेकिन दरीदा कहते हैं कि ये सिर्फ ऊपर से जोड़ी गई चीजें नहीं हैं। अच्छा। ये जिस चीज में इजाफा करती है ना, इसकी बुनियाद को ही हिला देती हैं, उसकी असल हैसियत को गैर मुस्तहकम कर देती हैं। ये कैसे? मतलब तहरीर कैसे तकरीर की बुनियाद हिला देती है? इस तरह कि आम तौर पर हम तकरीर को ज्यादा फौरी समझते हैं, जिंदा, बोलने वाले की मौजूदगी से जुड़ा हुआ, है ना? हाँ, बिल्कुल, जैसे वो ज्यादा असली हो। बिल्कुल। और तहरीर को हम क्या समझते हैं? बैरूनी, मसनूई, गैर हाजिर, मौजूदगी से दूर। दरीदा इसी फर्क पर
اسی درجہ بندی پر سوال اٹھاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ تو دریدہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جسے ہم اصل یا فطری ابتدا سمجھتے ہیں وہ تصور ہی نامکمل ہے، کیونکہ وہ اس تکمیلے کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ بالکل، آپ نے صحیح پکڑا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ سمجھنا کہ تکمیلہ بس ایک اضافہ ہے، بعد میں آنے والی چیز ہے، یہ دراصل اس تکمیلے کے بنیادی کردار کو جو شروع سے موجود ہوتا ہے اس کو مٹانے کی کوشش ہے۔ یعنی ابتدا کبھی خالص تھی ہی نہیں۔ ان کے مطابق نہیں، کیونکہ ابتدا میں ہمیشہ کسی دوسری چیز کا، کسی غیر موجودگی کا نشان موجود ہوتا ہے۔ یہی نشان موجودگی کو ممکن بناتا ہے۔ یہ نشان والی بات تھوڑی اور واضح کریں گے؟ نشان کا مطلب ہے کہ کوئی بھی چیز جیسے تقریر وہ مکمل طور پر خود میں بند نہیں ہوتی، اس میں ہمیشہ کسی دوسری چیز کا جیسے تحریر کا ایک اشارہ، ایک غیر موجودگی چھپی ہوتی ہے۔ یہ وہ خلا ہے جو معنی کو ممکن بناتا ہے۔ اچھا۔ اور دریدہ کے مطابق مغربی فلسفہ یعنی مابعد الطبیعیات، میٹافزکس، وہ ہمیشہ اسی نشان کو مٹا کر ایک خالص مکمل موجودگی یا ابتدا کو قائم کرنے کی کوشش کرتا رہا ہے۔ تو یہ بات پھر زبان اور آزادی کے تعلق پر بھی لاگو ہوتی ہوگی، جو روسو اور ڈوکلوس کا خیال تھا کہ براہ راست تقریر، خاص کر عوامی اسمبلی میں، وہ آزادی کی علامت ہے۔ جی ہاں، جبکہ تحریر وہ غیر موجودگی اور غلامی سے جڑی ہے۔ بالکل۔ ان کے نزدیک جس زبان میں عوام سے سیدھی بات نہ ہو سکے وہ تو غلاموں کی زبان ہے۔ دریدہ کہتے ہیں کہ یہ جو تضاد ہے نا تقریر اور تحریر کا، آزادی اور غلامی کا، یہ بھی اسی تکملے کے پیچیدہ منطق کا حصہ ہے۔ کہ کیسے تحریر یعنی تکملہ، تقریر یعنی اصل پر حاوی ہو جاتی ہے۔ جی، اور اس کے معنی بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ دریدہ سوال کرتے ہیں کہ کیا واقعی تقریر اتنی خالص اور تحریر اتنی کمتر ہے، یا یہ ہماری بنائی ہوئی برجہ بندی ہے؟ اچھا، اس ساری تھیوری کے علاوہ ایک تاریخی بحث بھی ہے جس کا ذکر دریدہ کرتے ہیں، روسو کے اس مضمون کی تاریخ کے بارے میں۔ ہاں، یہ بھی ایک دلچسپ پہلو ہے کہ یہ مضمون روسو کے مشہور کام سیکنڈ ڈسکورس آن انیکوالٹی سے پہلے لکھا گیا یا بعد میں، اس پر مفسرین میں اختلاف رہا ہے، جیسے اسٹروبنسکی اور ڈراتھے کے درمیان۔ جی، لیکن اس تاریخی بحث سے جڑا ایک اہم نظریاتی مسئلہ بھی ہے، وہ ہے رحم دلی یعنی پٹی کا تصور۔ وہ کیسے؟ ڈسکورس میں روسو رحم دلی کو ایک بنیادی فطری جذبہ کہتے ہیں جو عقل سے بھی پہلے آتا ہے، لیکن ایسے میں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ رحم دلی کے لیے تخیل یعنی امیجنیشن کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ تو تضاد لگتا ہے۔ بظاہر لگتا ہے، لیکن دریدہ جب متن کا تجزیہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ نہیں، یہ تضاد نہیں ہے، ایسے بھی رحم دلی کو فطری ہی مانتا ہے۔ پھر تخیل کا کیا کردار ہے؟ ایسے کہتا ہے کہ رحم دلی کا جذبہ فطری تو ہے، لیکن وہ تخیل کے بغیر سویا رہتا ہے، غیر فعال، کویسنٹ رہتا ہے۔ تخیل اسے جگاتا ہے، عقل نہیں، تخیل۔ اچھا۔ اور یہی تخیل دریدہ کے مطابق وہ چیز ہے جو انسان کو جانور سے الگ کرتی ہے، یہی اسے آزادی، خود کو بہتر بنانے کی صلاحیت، پرفیکٹیبلٹی اور موت کے شعور جیسی چیزوں سے جوڑتا ہے۔ تو تخیل ہمیں دوسروں کا درد محسوس کرواتا ہے، ان سے آئیڈینٹیفیکیشن کرواتا ہے؟ جی، لیکن یہ شناخت، یہ آئیڈینٹیفیکیشن کبھی مکمل نہیں ہوتی۔ ہمدردی ہوتی ہے، ہم دوسروں کا دکھ محسوس کرتے ہیں، لیکن ایک فاصلہ بھی رکھتے ہیں تاکہ اپنی ذات محفوظ رہے۔ بالکل، اپنی ذات محفوظ رہے۔ یہ ایک طرح کی رحم دلی کی معیشت، اکانومی آف پٹی ہے۔ اور آخر میں تاریخی طور پر مسون کا تجزیہ اور روسو کے اپنے نوٹس یہی بتاتے ہیں کہ ایسے غالباً ڈسکورس کے بعد ہی لکھا گیا تھا، اور 1761 اور 63 کے بیچ میں اسے حتمی شکل دی گئی۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ دریدہ روسو کے مضمون کا گہرا جائزہ لے کر یہ دکھاتے ہیں کہ زبان کی جو فطری ابتدا کی کہانی روسو سناتے ہیں وہ اتنی سیدھی سادی نہیں ہے۔ جی بالکل، وہ کہانی خود اندرونی تضادات اور پیچیدگیوں سے بھری ہوئی ہے۔ اس میں وہ تکملے پہلے سے کام کر رہے ہیں۔ اور اس سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے؟ اہم سبق یہ ہے کہ جب بھی ہم کسی چیز کی ابتدا کو بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ کوشش خود کچھ چیزوں کو منتخب کرتی ہے، کچھ کو خارج کرتی ہے اور کچھ خاص ساختوں پر انحصار کرتی ہے۔
जिसका मतलब है कि वो इब्तिदा जिसे हम खालिस समझ रहे थे वो कभी खालिस होती ही नहीं। कभी नहीं, वो हमेशा पहले से ही मिलावट शुदा होती है, उन साख्तों से मुतासिर होती है जिनके जरिए हम उसे समझने की कोशिश कर रहे हैं। और ये तज्जिया फिर दरीदा की जो वसी तर तनकीद है मगरिब के फलसफे पर, उसके लिए एक बुनियाद बनता है। यकीनन, खास तौर पर ये दिखाने के लिए कि तहरीर, जिसे हमेशा तकरीर से कमतर समझा गया, वो दरअसल शुरू से ही हमारी सोच और जबान को खामोशी से तश्कील दे रही होती है। चाहे हम उसे माने या ना माने। चाहे हम उसे माने या ना माने, ये हमें सोचने पर मजबूर करता है कि क्या किसी भी चीज की इब्तदा को जानने की हर कोशिश लामहला उस इब्तदा की नोयत को ही बदल देती है। बहुत दिलचस्प सवाल है, इस पर गौर करना चाहिए। आज हम जॉन जैक रूसो के एक अहम मजमून जबानों की इब्तिदा पर इसके बाब 3 के दूसरे हिस्से को देख रहे हैं। इसका उन्वान है तकलीद यानी इमिटेशन, और खास तौर पर हम जैक डेरिडा ने इस पर जो गहरी तनकीद की है उसका जायजा ले रहे हैं। जी। तो रूसो का ख्याल ये था कि जबान शुरू में बहुत जज्बाती थी, मौसीकी जैसी थी, बिल्कुल फितरत से जुड़ी हुई। लेकिन जैसे जैसे मुआशरे आप कह लें ज्यादा मुनज़्ज़म हुए, मसनूई हुए, तो जबान जज्बात से हटकर अकली बातचीत यानी रैशनल कम्युनिकेशन की तरफ चली गई। सही। और रूसो के मुताबिक इसी तब्दीली से तकलीद पैदा हुई, यानी जबान अब सच्चे जज्बात नहीं दिखाती बल्कि बस बाहर की चीजों की नकल करती है, उनकी नुमाइंदगी करती है। बिल्कुल। लेकिन यहीं पर डेरिडा का काम शुरू होता है। वो जब इस दलील को देखते हैं तो वो कहते हैं कि ये जो तकलीद है, जिसे रूसो एक तरह का बिगाड़ या जवाल समझ रहे हैं, वो कोई बाद में आने वाली चीज नहीं है। अच्छा। जी, बल्कि डेरिडा के मुताबिक तकलीद तो शुरू से ही जुबान के बनने के अमल का हिस्सा थी। मतलब ये कि वो जो खालिस इब्तिदा की बात रूसो करते हैं ना, वो जज्बाती म्यूजिक वाली जुबान, हाँ, वो भी कभी तकलीद या नुमाइंदगी से पाक थी ही नहीं। ये चीजें तो आप कह लें हमेशा से वहीं मौजूद थी। तो आइए इस नुक्ते को थोड़ा और खोलते हैं। ठीक है। तो अगर हम सिर्फ रूसो की बात करें, उनके लिए जुबान की जड़ गाने में है, और ये गाना जरूरत से नहीं जज्बे से निकलता है। ये सिर्फ शोर नहीं बल्कि आवाज है जो इंसान को जानवर से अलग करती है। जी, क्योंकि जानवरों में वो तसव्वुर नहीं, वो इमेजिनेशन नहीं जो हमदर्दी यानी पिटी जुगाए और दूसरों से जोड़े। आवाज रूसो के लिए फासले मिटाती है, रूहों को मिलाती है। और गाना उनके मुताबिक असल में जज्बाती आवाजों की नकल है, जैसे रोना या कराहना। बिल्कुल बिल्कुल। वो समझते हैं कि फन यानी आर्ट की बुनियादी तकलीद मिमेसिस यानी नकल है। लेकिन यहाँ एक आप कहे पेचीदगी भी है। रूसो मानते हैं कि तकलीद फन के लिए जरूरी तो है, लेकिन खतरनाक भी हो सकती है। अच्छा, वो कैसे? मतलब ये अच्छे भी है, जैसे किसी अच्छी मिसाल से सीखना, और बुरी भी, जैसे सिर्फ नकल करना बिना किसी असल एहसास के, या फिर असल चीजों के बजाय सिर्फ उनकी निशानियां, उनके साइंस पेश कर देना। और यहीं से वो जुबान और मौसीकी के ज़वाल की बात करते हैं, ठीक? कि गाने का बोलने से अलग हो जाना एक किस्म की तंजीली है। जी हाँ, बिल्कुल वैसे ही जैसे मौसीकी में वो कहते हैं असल धुन यानी मेलोडी की जगह हिसाब किताब वाली हारमोनी ने ले ली। ये डेरिडा की जुबान में एक खतरनाक जमीमा यानी डेंजरस सप्लीमेंट है। यानी कोई ऐसी इजाफी चीज जो असल की जगह लेने आती है मगर शायद उसे कमजोर कर देती है। हाँ बिल्कुल। और रूसो इस जवाल को तारीख से जोड़ते हैं। उनके लिए तारीख एक तरह से असल से दूरी का सफर है, और इस सफर में अक्सर मुतबादिल चीजें सप्लीमेंट्स असल की जगह ले लेती हैं। जैसे हारमोनी ने मेलोडी की जगह ली। बिल्कुल। ये एक दायरे की तरह है जो बज़ाहिर आगे बढ़ता है पर असल से दूर लेता जाता है। ये भी दिलचस्प है कि रूसो फन के असर को भी निशानियों यानी साइंस के जरिए देखते हैं। वो कहते हैं पेंटिंग रंग से नहीं बल्कि खाका निगारी, ड्राइंग और तकलीद से असर करती है। जी, और मौसीकी भी सिर्फ आवाज से नहीं बल्कि उन निशानियों से जो हमारे एहसासात की नुमाइंदगी करती हैं, और ये असरात उनके मुताबिक सकाफती होते हैं। हाँ, वो ट्रेंटुला वाली मिसाल कि उसके कांटे का इलाज सिर्फ मुकामी इतालवी म्यूजिक से होता था, या मगरिबी म्यूजिक का वेस्ट इंडीज के लोगों पर असर न होना। बिल्कुल। और इसी बुनियाद पर वो जबानों में फर्क भी देखते हैं, आबो हवा और जरूरतों की बुनियाद पर। अच्छा,
यानी जुनूबी जुबानें जज्बे से पैदा हुई? जी, उनका ख्याल था कि जुनूबी जुबानें जज्बे से निकलीं, जैसे मुझसे मोहब्बत करो तो वो ज्यादा जानदार लहजे वाली गाने के करीब हैं, जबकि शुमाली जुबानें जरूरत से, जैसे मेरी मदद करो तो वो ज्यादा वाज़ेह, साफ तलफ्फुज वाली और तहरीर यानी राइटिंग के करीब हैं। तो तहरीर का किरदार यहाँ अहम हो जाता है। रूसो इसे सानवी समझते हैं, एक ज़मीमा या सप्लीमेंट? जी हाँ, एक ऐसी चीज जो बोली जाने वाली जबान के लहजे, एक्सेंट या इंटोनेशन के खत्म होने पर उसकी कमी पूरी करने आई। मगर रूसो समझते हैं कि ये असल जज्बे और आवाज की गर्मी का बदल नहीं हो सकती। यहाँ तक कि वो जो एक्सेंट मार्क्स होते हैं वो भी असल आवाज के उतार चढ़ाव की जगह नहीं ले सकते? उनके नजदीक नहीं। वो समझते थे कि शुमाली जुबानें लिखने के लिए ज्यादा ठीक हैं, जबकि मशरिकी जुबानें जो ज्यादा जज्बाती हैं वो तहरीर में आकर अपनी रूह खो देती हैं। और यहीं पर डेरिडा का वो मरकजी नुक्ता आता है जिसकी आप बात कर रही थी। बिल्कुल, डेरिडा यही दिखाते हैं कि जिन चीजों को रूसो सानवी, मसनूई या बाद का बिगाड़ समझ रहे हैं, जैसे तकलीद, तहरीर, जनीमा, वो असल में शुरू से ही मानी के निजाम का लाजमी हिस्सा है। यानी रूसो की अपनी सोच में ये तजाद मौजूद है। जी, कि वो जिसे असल या इब्तिदा कह रहे हैं वो कभी भी मुकम्मल तौर पर खालिस या असली थी ही नहीं। वो इब्तिदा भी पहले से ही उन चीजों पर मुश्तमिल थी जिन्हें रूसो बाद की या मसनूई समझते हैं। तो खुलासा ये हुआ कि डेरिडा के मुताबिक तकलीद और तहरीर, जिन्हें रूसो जुबान और मौसीकी का जवाल समझते थे, वो दरअसल मायने की बुनियाद का हिस्सा हैं। हाँ, ये बाहर से नहीं आए। नहीं, वो जुबान के निजाम का अंदरूनी हिस्सा हैं। रूसो की फिक्र में ये कशमकश साफ नजर आती है कि इब्तिदा कभी खालिस नहीं होती। जुबान अपनी पैदाइश से ही तकरार, फर्क और नुमाइंदगी जैसी चीजों पर मुश्तमिल है। तो ये चीजें माने के लिए खतरा नहीं है? डेरिडा के मुताबिक बिल्कुल नहीं, बल्कि यही वो चीजें हैं जो माने को मुमकिन बनाती हैं। ये तज्जिया रूसो के फलसफे में छुपे तजादात को और गहराई से दिखाता है और ये वाज़ेह करता है कि तहरीर, तकलीद, ज़मीमा ये माने के दुश्मन नहीं बल्कि उनके वजूद के लिए जरूरी हैं। ये तो बहुत दिलचस्प नुक्ता है। हाँ, और इस सारी बहस के बाद एक सवाल ये भी जहन में आता है, खासतौर पर आजकल की डिजिटल दुनिया को देखते हुए। क्या? कि हमारे राब्ते की जो नए तरीके हैं, जैसे इमोजी हैं, मीम्स हैं, जो अक्सर हमारे जज्बात की नुमाइंदगी करते हैं, क्या ये भी उसी पुरानी कशमकश की एक नई शक्ल नहीं? यानी तकलीद और असल एहसास के दरमियान जो कशमकश रूसो ने महसूस की थी, क्या ये आज भी किसी न किसी शक्ल में जारी नहीं? आज हम जाक दरीदा के काम के एक बहुत ही दिलचस्प हिस्से पर बात कर रहे हैं। वो जॉन जाक रूसो के जो जुबान की इब्तिदा पर ख्यालात थे, उनका तज्जिया करते हैं और खास तौर पर हम आर्टिकुलेशन के तस्वुर को देखेंगे, यानी अल्फाज की साख्त कैसे बनती है। जी हाँ, और रूसों का जो बुनियादी ख्याल था वो ये था कि जबान जैसे जैसे ज्यादा वाज़े बने, प्रिसाइज और मुनज़्ज़म होती गई, स्ट्रक्चर्ड होती गई, स्ट्रक्चर्ड होती गई, वैसे वैसे वो अपने कुदरती और आप कह लें जज्बाती जड़ों से दूर होती गई। उनके लिए ये आर्टिकुलेशन यानी आवाजों को बामानी हिस्सों में तोड़ना, ये जबान के जवाल का हिस्सा था, एक तरह की मसनूई तब्दीली। अच्छा, लेकिन यहीं पर दरीदा एक अहम सवाल उठाते हैं कि क्या ये आर्टिकुलेशन वाकई कोई बाद में आने वाली खराबी है या ये जबान की साख्त का शुरू से ही हिस्सा है? बिल्कुल, ये बहुत अहम नुक्ता है। दरीदा का इस्तेदलाल ये है कि आर्टिकुलेशन, ये जो आवाजों में फर्क पैदा करना, उनको तकसीम करना, ये तो मानी बनाने के लिए शुरू से ही जरूरी है। ये कोई जवाल नहीं, बल्कि ये जबान की अपनी एक तरह की जरूरत है। इसके बगैर शायद बात समझाना मुमकिन ही ना हो। सही, तो इसको थोड़ा और समझते हैं। पहले रूसो के नजरिए को देखते हैं। वो कहते थे कि बोलचाल यानी स्पीच ये इंसान की पहली समाजी इजाद है, कुदरती नहीं। हाँ, मतलब बोलने की सलाहियत तो कुदरती है, लेकिन जो मुख्तलिफ जबानें हैं, लैंग्वेजेस, वो बाद में बनी। और उनकी शक्ल, वो कहते थे, मौसम, जोग्राफिया, इन चीजों से बनी। दुरुस्त। और रूसो, दिलचस्प बात यह है कि शुरू में इशारों की जबान को ज्यादा बेहतर समझते थे, ज्यादा कुदरती, ज्यादा बराह रास्त। अच्छा, जैसे वो कहते थे ना, आंख की गुफ्तगू कान से ज्यादा मौसर होती है। उनकी वो मशहूर मिसाल भी है कि महबूब का साया बनाना, जैसे कोई जादू की छड़ी हो। लेकिन फिर वो आवाज की ताकत को भी मानते हैं, खास तौर पर जज्बात को उभारने के लिए। जी हाँ, जैसे वो मिसाल देते हैं ट्रेजेडी ड्रामों की,
कि सिर्फ खामोश इशारे, पैंटोमाइम जिसे कहते हैं, वो इतना असर नहीं रखते जितना कि सिर्फ आवाज सुनकर रोना आ सकता है। बिल्कुल। तो यहाँ उनके ख्यालात में थोड़ा तजाद, थोड़ी कशमकश नजर आती है। सही कहा। और यही वो नुक्ता है जिसे दरीदा पकड़ते हैं। रूसों के लिए आर्टिकुलेशन यानी आवाजों की ये सोची समझी तकसीम, ये जरूरत और अक्ल से जुड़ी है, और ये जुबान को उसकी असली वो जो म्यूजिकलिटी थी, जो जज्बा था, उससे दूर ले जाती है, जुबान को गोया ठंडा कर देती है। और यहीं दरीदा का मरकजी नुक्ता आता है। वो इस ख्याल को चैलेंज करते हैं। वो कहते हैं कि आर्टिकुलेशन जज्बे की दुश्मन नहीं है, बल्कि ये आवाजों की तकसीम, ये फर्क ही है जो मानी को मुमकिन बनाता है। बिल्कुल। मेरा मतलब है, अगर हर आवाज एक जैसी हो, बिना किसी फर्क के, बिना किसी तकसीम के, तो हम कुछ समझेंगे कैसे? बात तो सही है। तो इस लिहाज से जो चीज रूसों को जुबान का जवाल लगती है, यानी उसका मुनज्जम होना, वो दरीदा के नजदीक, वो दरीदा के लिए जबान की बुनियादी शर्त है। आर्टिकुलेशन जज्बात के इजहार को रोकता नहीं, बल्कि इसे दूसरों तक पहुंचाने का जरिया बनता है। तो इस सारे तज्जिए का खुलासा क्या निकलता है? मतलब अगर दरीदा की बात माने तो रूसों का वो जो तसव्वुर था कि जबान कभी एक खालिस गैर मुनज्जम सिर्फ जज्बाती शक्ल में थी, वो तसव्वुर कमजोर पड़ जाता है। हाँ बिल्कुल। दरीदा ये दिखाते हैं कि स्ट्रक्चर यानी साख्त, डिफरेंस यानी फर्क, और आर्टिकुलेशन यानी आवाजों की तकसीम, ये जबान में शुरू से ही मौजूद हैं। ये कोई बाद में आने वाली खराबी या इमिटेशन नहीं है। इसका मतलब तो ये हुआ कि फिर फितरत और सखाफत या असल और नकल के बीच में कोई वाज़े लकीर खींचना बहुत मुश्किल हो जाता है। जी हाँ, नामुमकिन हो जाता है। रूसों की कोशिश के बावजूद वो ये फर्क कायम नहीं रख पाते, क्योंकि आर्टिकुलेशन, जैसा कि दरीदा दिखाते हैं, वो फितरत और सखाफत, जज्बे और साख्त दोनों को आपस में मिला देती है। तो हर इजहार, हर कम्युनिकेशन पहले से ही किसी न किसी साख्त में ढली होती है। दरीदा के मुताबिक तो यही है। खालिस जज्बा या बराह रास्त इजहार शायद मुमकिन ही नहीं, क्योंकि उसे बयान करने के लिए भी आपको जबान की उसी साख्त, उसी फर्क, उसी आर्टिकुलेशन का सहारा लेना पड़ता है। ये वाकई एक गहरी बात है। अगर जबान की साख्त और फर्क शुरू से ही इसका हिस्सा हैं, तो क्या खालिस या बराह रास्त इजहार का जो ख्याल है वो सिर्फ एक वहम है जिसकी हम ख्वाहिश करते हैं? यहाँ एक बुनियादी सवाल पैदा होता है, क्या हर किस्म की कम्युनिकेशन अपनी असल में हमेशा मीडिएटेड यानी बिलवास्ता ही होती है? क्या हम कभी भी किसी स्ट्रक्चर के बगैर, किसी फर्क के बगैर, किसी आर्टिकुलेशन के बगैर वाकई कुछ कम्युनिकेट कर सकते हैं? ये एक ऐसा सवाल है जो जबान, मानी और शायद हकीकत के बारे में हमारी सोच को चैलेंज करता है। आज हम जाक दरीदा की अहम किताब ऑफ ग्रामेटोलॉजी की बिल्कुल आखिरी बाब, फ्रॉम ऑफ द सप्लीमेंट टू द सोर्स, द थ्योरी ऑफ राइटिंग, पर कुछ गहरी बातचीत कर रहे हैं। ये वो बाब है जहां आप कह सकते हैं दरीदा किताब के जो बड़े बड़े ख्यालात हैं उन्हें एक जगह लाते हैं। जी बिल्कुल। और इस बाब में दरीदा खास तौर पर एक तसव्वुर पर वापस आते हैं जिसे वो सप्लीमेंट कहते हैं। सप्लीमेंट यानी एक ऐसी चीज जिसे हम उमूमन सानवी समझते हैं या कोई इजाफी चीज। अच्छा जी, लेकिन दरीदा ये दिखाते हैं कि यही तसव्वुर यानी सप्लीमेंट का तसव्वुर दरअसल किसी मुस्तहकम माखिज, किसी असल या सोर्स के ख्याल पर ही एक सवाल खड़ा कर देता है। हाँ, ये बात तो पहले भी आई थी किताब में कि जिन चीजों को फिलोसफियों ने असल समझा, जी, जैसे तकरीर है या फितरत है, बिल्कुल, वो भी दरअसल पहले से ही फर्क यानी डिफरेंस और साख्त, स्ट्रक्चर और एक तरह से आप कहें कि तहरीर या राइटिंग से बनी हुई हैं। वो खुद खालिस असल नहीं है। जी दुरुस्त फरमाया, वो खालिस नहीं है। और इस आखिरी बाब में तो दरीदा इस बात को और भी आगे ले जाते हैं। वो कहते हैं कि तहरीर सिर्फ तकरीर का सप्लीमेंट नहीं है, यानी सिर्फ उसमें कुछ जोड़ने वाली या उसकी जगह लेने वाली चीज नहीं। तो फिर क्या है? बल्कि तहरीर ये जाहिर करती है कि जिसे हम माखज या असल समझ रहे थे ना, वो खुद कभी मुकम्मल तौर पर खालिस था ही नहीं। अच्छा, तो मतलब ये हुआ कि जुबान या मानी का कोई बिल्कुल साफ खालिस आगाज वो ढूंढना एक तरह से मुमकिन नहीं? हाँ, एक तरह से बेमायनी है। असल नुक्ता ये समझना है कि मायनी हमेशा से ही, आप कहें हटाओ, तकरार और साख्त के जरिए बनते रहे हैं। ठीक।
تو دریدا کا یہ نظریہ ان تمام طریقوں کو چیلنج کرتا ہے جو سوچنے کے لیے کسی ایک پکے بنیادی اصل پر انحصار کرتے ہیں۔ اور اس کو سمجھانے کے لیے وہ رسو کی مثال بھی استعمال کرتے ہیں نا؟ جی بالکل، روسو کا تجزیہ یہاں بہت اہم ہے۔ اچھا، روسو کا ذکر تو دلچسپ ہے کیونکہ وہ تو تقریر کو مطلب سپیچ کو بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے، وہ اسے جذبات سے جوڑتے تھے، موجودگی یا پریزنس۔ صحیح۔ ان کے خیال میں تو تحریر بعد میں آئی اور اس نے زبان کی جو اصل جذباتی طاقت تھی اسے کمزور کر دیا۔ آپ نے بالکل ٹھیک یاد دلایا۔ روسو کا خیال تھا کہ جو پہلی زبان تھی وہ استعاراتی تھی، فگریٹو، وہ سیدھے جذبے سے نکلتی تھی۔ ہاں، وہ مثال دیتے ہیں نا؟ جی، وہ مثال دیتے ہیں کہ ایک وحشی آدمی جب پہلی بار دوسرے انسانوں کو دیکھتا ہے تو ڈر کی وجہ سے انہیں دیو یعنی جائنٹس سمجھتا ہے، یہ ایک استعارہ ہے۔ ٹھیک۔ بعد میں جب ڈر ختم ہوتا ہے، وہ سمجھتا ہے تو انہیں انسان کہتا ہے۔ روسو کے نزدیک یہ زیادہ حقیقی یا لغوی معنی ہے، پراپر میننگ۔ تو استعارہ پہلے آیا، یعنی روسوں کے لیے جذبہ اور استعارہ اصل ہیں اور منطق اور لغوی معنی بعد میں آتے ہیں، شاید تحریر کے ساتھ جڑ کر۔ ہاں، وہ کچھ ایسا ہی سمجھتے تھے، لیکن دیریدا یہیں سے بات پکڑتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ روسو کی یہ مثال خود ہی دکھا رہی ہے کہ اصل تقریر بھی تو خالص یا براہ راست نہیں ہے۔ وہ کیسے؟ دیکھیں، دیو کا استعارہ بھی تو ایک فرق، ایک ڈفرنس، ایک موازنے پر مبنی ہے نا۔ یہ پہلے سے ہی ایک قسم کی ساخت ہے، ایک نشان، ایک سائن ہے۔ اچھا، تو وہ اصل آواز یا موجودگی جس کا روسو خواب دیکھتے ہیں وہ خود بھی ایک سپلیمنٹ، ایک متبادل، ایک استعارے کا نتیجہ نظر آتی ہے۔ اوہ، تو گویا اصل خود شروع سے ہی مکمل نہیں تھا، بلکہ وہ ہمیشہ سے کسی نہ کسی سپلیمنٹ، کسی متبادل پر انحصار کر رہا تھا۔ یہ تو روسو کی پوری دلیل کو ہی الٹا دیتا ہے۔ بالکل، دیریدا یہی دکھانا چاہتے ہیں کہ جسے ہم اصل سمجھتے ہیں وہ خود پہلے سے موجود نشانات اور ساختوں پر انحصار کرتا ہے، اور تحریر، خاص طور پر حروف تہجی والی تحریر، الفابیٹک رائٹنگ، اس عمل کو صرف اور واضح کر دیتی ہے۔ ہاں، روسو حروف تہجی والی تحریر کو سب سے ترقی یافتہ مانتے تھے، لیکن ساتھ ہی سب سے کم جذباتی بھی سمجھتے تھے۔ جی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ براہ راست خیالات یا چیزوں کی بجائے آوازوں کی نمائندگی کرتی ہے۔ اور دریدا کے لیے تو یہ نمائندگی در نمائندگی ہے، مطلب ریپرزنٹیشن آف ریپرزنٹیشن، آواز خیالات کی نمائندگی کرے اور تحریر آواز کی۔ بالکل، اور یہی تو سپلیمنٹ کی منطق کا آپ کہیں عروج ہے۔ یہ اصل سے سب سے زیادہ دور لگتی ہے، لیکن اسی دوری کی وجہ سے یہ بہت مؤثر طریقے سے اصل کی جگہ لے لیتی ہے۔ اس کی کمی کو پورا کرتی ہے۔ جی، اس کی کمی کو پورا کرتی ہے اور اس کے غیر موجودگی کو ممکن بناتی ہے۔ سپلیمنٹ صرف کچھ جوڑتا نہیں، وہ اس چیز کو بدل بھی دیتا ہے جس میں وہ جوڑا جاتا ہے۔ یعنی یہ ضروری بھی ہے اور خطرناک بھی۔ ہاں، بک وقت ضروری بھی اور خطرناک بھی، کیونکہ یہ کسی بھی خالص مستحکم اصل کے تصور کو ہی ختم کر دیتا ہے۔ تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سارا تجزیہ دراصل دریدا کے رد تشکیل یا ڈی کنسٹرکشن کے منصوبے کو سمجھنے کی ایک چابی ہے؟ یہ لفظ بہت سننے میں آتا ہے۔ یقیناً، یہ بالکل کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ رد تشکیل کا اگر بہت سادہ لفظوں میں کہیں تو مطلب یہی ہے کہ کسی متن یا خیال کا گہرائی سے جائزہ لیا جائے، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر جو چھپے ہوئے تضادات ہیں، کانٹرڈکشنز، اور انحصار ہیں، ڈیپینڈنسیز، ان کو ظاہر کیا جائے۔ خاص طور پر یہ دکھانا کہ جو چیز مرکزی سمجھی جاتی ہے، جیسے تقریر، وہ دراصل کس طرح اس چیز پر منحصر ہے جسے ثانوی یا حاشیائی سمجھا جاتا ہے، جیسے تحریر۔ سپلیمنٹ اور ماخذ کے تعلق کو الٹ کر دریدا یہ کام کرتے ہیں۔ اس کا مطلب تو یہ نکلا کہ معنی یعنی میننگ، شناخت، آئیڈینٹی، موجودگی، پریزنس، یہ چیزیں کبھی بھی مکمل طور پر فکسڈ یا حتمی نہیں ہو سکتی۔ جی بالکل، وہ ہمیشہ بدلتی رہتی ہیں، ہمیشہ پہلے سے موجود ساختوں اور تحریر کے ذریعے بنتی رہتی ہیں۔ بالکل، وہ ہمیشہ ایک پروسیس میں ہوتی ہیں، کبھی بھی مکمل طور پر حاصل شدہ یا خالص نہیں۔ تحریر کوئی بے جان آلہ نہیں ہے جو صرف خیالات کو ریکارڈ کرتا ہے، بلکہ یہ ایک طاقتور قوت ہے جو ہمارے جاننے کے طریقوں کو، ہمارے بات چیت کرنے کے انداز کو، یہاں تک کہ ہمارے وجود کے طریقوں کو بھی تشکیل دیتی ہے۔
तो ये आखिरी बाब, ये किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंचता, बल्कि ये सोच के नए दरवाजे खोलता है। यकीनन दरीदा किताब का इख्तिताम किसी फाइनल जवाब के साथ नहीं करते। वो तो हमें दावत देते हैं कि हम फलसफा, जबान, सकाफत, इन सब के बारे में नए सिरे से सोचें, इस बुनियाद पे कि कोई खालिस असल या मुकम्मल मौजूदगी नहीं है। इस सारी गुफ्तगू के बाद मेरे जहन में एक अहम नुक्ता आ रहा है सोचने के लिए। अगर असल खुद ही एक सप्लीमेंट का नतीजा है, तो फिर मुकम्मल तौर पर मुस्तहकम माना या हतमी सच्चाई की तलाश, उसका क्या मतलब रह जाता है? ये ख्याल तो हमारे इल्म को, तारीख को, हकीकत को समझने के अंदाज पर बहुत गहरे सवालात उठाता है। बिल्कुल, ये एक ऐसा सवाल है जो हमें अपने बुनियादी मफरूजों पर, अजम्पशंस पर नजर सानी करने पर मजबूर करता है। करें जी, और पाकिस्तान से बाहर मौजूद दोस्त सुपर थैंक्स के जरिए या फिर चैनल मेंबर बनकर हमारी हौसला अफजाई कर सकते हैं। पाकिस्तान में रहने वाले अहबाब जैज़ कैश या रास्त आईडी के जरिए अपना ताउन भेज सकते हैं। तमाम तफसीलात आपको वीडियो के नीचे पिन किए गए कमेंट में मिल जाएंगी। हमजा याकूब के साथ मजीद मालूमाती वीडियोस के लिए जुड़े रहिए।